वालेकुम जी। इस वक्त मौजूद है हम स्कूल गली बानी मंसूर गांव में, और माशाल्लाह हमारे बुजुर्ग मौजूद हैं मेरे साथ। तो आज एहतजाजी कॉल दी गई थी और सरदार अजहर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। जी आप क्या कहना चाहेंगे जी, अपने ख्यालात का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया ज़फ़रान। गल इस तरह है कि पूरे पाकिस्तान में इस वेले एहतजाज शुरू होन, और वो एहतजाज इस वेले गरीब आम मारने वाली महंगाई के खिलाफ। सो असा भी इस करके आपस में मशवरा सलाह पे करने लगे कि भाई ये जी महंगाई है इसने खिलाफ के तरतीब की जो और किस तरह जुड़ा जान छुड़ाई जो है। और इस वेले सब तो ज्यादा जी टेंशन है आवाम वो ये है कि बिजली के बिल इस वेले जड़े वो बहुत गैर मुनासब आए और इतने ज्यादा आए कि जड़े गरीब की पहुंच विच नहीं है। बिल्कुल, बिजली महंगा होना एक कानून है, उसने मुताबिक अगर महंगी होनी है तो कोई मसला नहीं है, लेकिन बिजली देखो जड़े असें बिल आए उन्होंने इतने गैर मुनासिब किस्म के टैक्स हैं जड़े असें समझ तो बाहर हैं। 13 किस्म के कोई उन्हें टैक्स उस विच ला छोड़न जड़े असा ये समझ ही नहीं आनी कि यार टीवी का टैक्स है, रेडियो का टैक्स है, और सेल टैक्स है, कोई तेल का टैक्स है। ये कितने टैक्स आवाम दे सी जी। एक तो वो बिजली के पैसे दे सी और दूसरा जड़े ये टैक्स हैं इन्हें पैसे भी आवाम दे सी। असा तो ये सोचने पे लगे कि असा किसने हवाले हो गए हैं और किसने ढा चढ़ गए हैं। देखो गरीब इस वेले 2 वक्त की रोटी जी है ना जी इस महंगाई में पूरी नहीं कर रखना, और अपने बच्चों पालना उस वास्ते मुश्किल हो गया है। और मुनासब ये सी असी हाकम वक्त तक ये अपील करने कि जी ये कंबर तोड़ महंगाई है इस उत्ते सोचा जुलै और इस गरीब आवाम की जी जान है ये छुड़ाई जुलै महंगाई तो। और असी आवाम अपनी हो ये बिल्कुल मैसेज देने हैं जी कि तुसें जेह्ड़े बिजली के बिल आए ये बिजली के बिल जमा कराने की कोई जरूरत नहीं। इस करके कि असें ये अप्रोच बिच नहीं, ये सोर्स बिच नहीं। बिल्कुल, और ये असें बसात औकात बिच नहीं कि असी बिजली के बिल जमा करवा। बिजली के बिल ये आवाम जमा ना करवाए। हाँ, अगर बिजली या वापटे या कोई अलकार आना है और वो मीटर लाना है या बिजली डिस्कनेक्ट करना है तो असी जिहड़े जिम्मेदार लोग हाँ असां नाल राबता कीता जुलै, असां बुलाया जुलै, असें भी वो भरान वापटे वाले। लेकिन असी उन्होंने ये गल समझासा कि संगियो असी एक चीज देने काबिल ही है ना तो असा तो तुसी एक फैसिलिटी क्यों खसने हो इतने पैसे ला के कि जिहड़े पैसे असी दे ही ना कने। इस करके जी आवाम अगे भी ये अपील है कि इस महंगाई के खिलाफ भरपूर एहतजाज करन और अपने जीना होने सबूत देन। और इस तरह के बिजली के बिल जदों तक गवर्नमेंट विदाउट टैक्स कोई टैक्स ना हो, बिजली जितनी किसी साड़ी है उन्हें यूनिट के मुताबिक असा को चार्ज किए चलन असी देसा। लेकिन ये जेडे बेपनाह किस्म के टैक्स हैं ये देने होया असें जी बसात औकात है वो लाजवाब हुई है। असी इतने बिल ना दे सकने और बिल जमा ना कराने एहतजाजन। और अगर असा कोई मीटर लाने आया तो उस नाल पहले उस समझाने की कोशिश करसा, उस नाल परवली गल करसा। अगर वो ना समझा तो फिर उस नाल जोर जाब्ता भी करसा। सो असा अपने हक वास्ते हर तरह लड़ने वास्ते तैयार हैं जी। और असें जिहड़े जितनी आवाम है इस नाल असी हर तरह महंगाई के खिलाफ लड़सा इंशाल्लाह जी। बहुत इंशाल्लाह इंशाल्लाह, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आटा नहीं मिलता और कोई चीज चीनी वास्ते जाओ, कोई बाजार में लेने जाओ, कोई गरीब आदमी ऐसे जरा कि दिहाड़ीदार है 1000-1200 रुपया दिहाड़ी लेंदा, एक दिहाड़ी लगती है 4 दिहाड़ियां लगती ही नहीं, वो गरीब पीछे जाता ना उन्होंने कोई मुस्तकिल असा दा कोई असा नाल कोई करता ना कोई असा नाल चलता। इस इलाके में यानी कि यूनियन कौंसल कुठवाल दे इतनी महंगाई दे थले पिस गए हैं जिसका कोई हिसाब बनता ही नहीं है। हुण इस वक्त असी सारे से जमा असें भतरीजे भरा सारे जितने ही हैं असी जमा इंशाअल्लाह अगर असा टैक्स ना किया तो असी बिजली के बिल ना देंगे, किसी हद तक असी बिजली के बिल ना देंगे, असी बिजली बिल फाड़ छोड़ असी दे ही ना सकते बिजली के बिल। इस तो अगे जितना ही असा मनसूबा है इस तो पहले बढ़ाया गया वो उस मनसूबे के तहत असा कोई काम ही नहीं होया। यानी कि बानी मंसूर हो कुठवाल हो गई, छतरी हो गई, गली बनिया हो गई। असे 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 यूनिट कुठवाल में 6 मुकाम हैं, 6 मुकामों में कोई काम नहीं होया। हुकूमत आई है, हुकूमत ने भी कोई काम साडा नहीं किया, एक पैसा भी असा इलाके से उन्हें नहीं लाया।
کہ اسی آخا کہ بھئی ایسا کوئی کام ہویا اسی التجا کرتے ہی رہے ہیں جگہ جگہ اسی پیش ہویا مگر ایسا دے کوئی کام نہیں باقی علاقے میں کام بھی ہوتے رہے سارے کام کرائے نروٹا صاحب کرائے جناب بھئی کوئی کام اور گلی بنیا ہو گئی جناب علی چھتری ہو گئی کٹوال ہو گئی میرا ہو گیا مہار ہو گئی کوئی کام ایسا دے تسلی بخش نہیں ہوئے ایسا نہیں پانی تو اسی سارے مساج ہے بچیاں سے جگہ جگہ پہنچتی ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہ میرے بزرگوں اور ساتھیاں بڑی زبردست گل کی ہے حکومت اگے لیکن میں حکومت اگے ایک ہی سوال کرنا کہ تسی ایک ہی بار ایسا مکا چھوڑو کھڑکے سمندر میں سٹ چھوڑو اسی مکچل سا پیچھے تسی حکومتہ پہ کریو اے مہنگائی اور پھر تسی دسو ایک مسجد ہے اس ہوتے بھی ٹی وی ٹیکس لگا ہوا ہے یہ کوئی ملک ہے کوئی پوچھنے والا ہے کوئی قانون ہوتا ہے نافذ کرنے والا کوئی نہ پوچھو نہ بھائی یہ کہڑے ٹیکس لائے نے جزاک اللہ بس میں ہی کو جا سکتا کونسل کوتوال ہے وہاں پہ موجود ہے اور ماشاءاللہ ساری عوام جو ہے وہ اس وقت احتجاجی مظاہرہ کر رہی ہے وابڈا کے خلاف اور جو مزید زیادہ ٹیکس لگے ہوئے ہیں وہ ان کے خلاف جو ہے وہ آج بانی منصور یونین کونسل کٹوال درائے ٹنڈیانی جو ساری عوام جو ہے وہ نکلی ہوئی ہے بزرگ ہمارے سب سے زیادہ جو ہے نا وہ اس میں پیش ہمارے بزرگ ہیں اور باقی ینگسٹر بھی موجود ہیں ماشاءاللہ اسی احتجاج میں کیونکہ اضافی ٹیکس جو لگایا ہے گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ واپس لے کیونکہ احتجاج تب تک جاری رہے گا اور بل جو ہے وہ نہیں بھریں گے تب تک بل نہیں بھریں گے جب تک ہمارے ٹیکس جو ہے وہ واپس نہیں ہوتے یہ عوام جو ہے وہ اس وقت زبردست جوش و خروش میں ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زفران مہربانی یار اس طرح کہ اساں اج اپنے آکستے احتجاج کیتا ہے اسے جڑے اس مہنگائی دور میں کیونکہ تساں سارے پتہ ہے بہت سخت مہنگائی ہے اور غریب دے بسات تو باہر ہوئی ہے گل ساری ٹھیک ہے جی اس ویلے آٹیاں دیکھو چینیاں دیکھو دالیاں دیکھو ملکی معاملات جڑے انہاں دیکھو وہ جڑے سارے اسے وسو باہر ہوئے اور یہ جو چلنا سا پیا اس اتنے ایک اور بم جڑا ہے وہ حکومت کرایا ہے بجلی یا بلیں ہی صورت میں تیل جڑا ہے اس ویلے 300 روپے لیٹر پہ بکنے لگے چلو تیل تے امبیر دی ضرورت ہے بجلی یہ بل جڑے آئے یہ ہر غریب بیچارے کی ضرورت ہے جس نے ایک بلب بلنا ہے اس نے 10-15 ہزار روپے بل آئے ماں دسو جس بندے ہی 10-15 یا 20 ہزار روپیہ آمدن ہے وہ بل جمع کرواسی یا اپنے بچے ہی روٹی روزی یا مسئلہ کرسی اور بل جڑے آئے جی اس میں اتنے کوئی 13 قسم دے ٹیکس ہیں جنہیں تفصیل شاید میں پوری نہ دے گا زبانی اس میں کوئی ٹی وی یا ٹیکس ہے جی ٹی وی جبکہ کس کو ٹی وی ہے جی ریڈیو ٹیکس ہے اس دور میں ریڈیو کون سننا ہے جی مسیتی یہ بل پہ آنے لگے اور انہوں میں بھی ٹی وی ہے ٹیکس ایجسٹ ہوئے کہڑیاں مسیتیاں جی یہ کہڑا ملک ہے اور کہڑا قانون ہے کہڑا نظام ہے اور کہڑا مذہب ہے کہ مسیتیاں میں بھی ٹی ویاں چلنیاں پیاں لگی ہیں خدا خوف نہیں ہے نا یہ غریب لوگ ہیں اساں حاکم وقت تک ہے یہ التجا ہے یہ ریکویسٹ ہے کہ یار انہاں غریبیں حالت مہربانی کرو انہیں جڑے اے معاملات زندگی ہیں انہاں آسانی پیدا کرو کہ انہاں جینا آسان ہو جائے اے نہ ہوئے کہ لوگ خودکشیاں پہ کرنے لگے لیکن ہوں یہ خودکشی نہیں کرو لگے ہوں اگر آپ مارنے تو آئے تھے یہ دوبارہ رو مارسن نال تا آپ مرسن یہ حوصلہ سی دیسا انہوں اور جہاں تک بجلی کے بل کا تعلق ہے یہ اسی اپنی عوام ساری ہو یہ گل آخ چھوڑی ہے کہ بھائی بجلی یا بل نہیں جمع کروانا بجلی یا بل جمع اس کر کے نہیں کروانا کہ جتنا بل آئے ہیں اتنا بل اسی دے یا نہ کنے ہاں گورنمنٹ اسا ریلیکس کر کے وہ بل اساں کو کہنا ہے جتنی بجلی اسی ساننے ہیں اگر اتنا بل اساں کو کنسن اسی دیساں نہیں تے اگر بل نہ دیتا اساں کوئی بجلی یا میٹر کٹنے آیا یا کنیکشن کٹنے آیا تے اساں اپنی عوام یہ گل آخ چھوڑی ہے کہ بھائی اساں پہلے پرولی نال آسانی نال طریقے نال انسانیت نال سمجھاؤ اگر وہ سمجھ جلنا ہے تو ٹھیک ہے نہیں سمجھنا تو پھر اسو سمجھانے ہی گاتا نہیں ہے اسی اسو سمجھا ساں اور میں اس ویلے اپنی عوام بچے گل آکھنا کہ میرا نمبر ہر ایک کو ہے تسیں بجلی یا میٹر اگر کوئی جانا لاننے ہوئے ماں کال کرے ہو میں جانا تو ملازم جانا ہے میں اسو پوچھ ساں کہ تو بجلی یا میٹر کس طرح لاننے اس طرح جی اساں بالکل احتجاجن اس طرح بجلی جڑے بل ہیں وہ جمع نہ کروانے اور اسی حکومت وقت تک ہے یہ ریکویسٹ کرنے ہیں یہ التجا کرنے ہیں
کہ بھائی اصل مہربانی کی جو اور اسے جڑے بل ہیں وہ اساں جتنی اسیں بسات تکات ہے جتنے اسیں بجلی ساننے ہیں وہ بل اساں کو کے دے جلن نہ کہ اساں کو اشرفیے خرچے جڑے وہ اساں کو کے دے جلن. اس ویلے دیکھو نا ایک تو اسی اپنا پیٹ پالا تے دعا نال جڑی اسیں اشرفیہ بیٹھی ہوتا ہے اس نے بھی جڑیاں عیاشیاں وہ بھی اسی پوریاں کراں یعنی وہ اللہ تلالے جڑے انہیں وہ اسوں پورے کرنے پینے اساں بھی بالکل ہوں وہ جان نہیں رہی وہ بسات اوقات اسیں نہیں رہی اساں مشکل نال اپنے بچے پالنے اپنا پیٹ پہ پالنے لگے. مہربانی کر کے اسوں اپنا پیٹ پالن دو اساں ڈسٹرب نہ کرو. اس طرح نہ ہوئے کہ پھر اے جڑے عیاشیاں والے لوگ ہیں انہاں واسطے مسئلہ بنے اور غریب جس لے مرنے واسطے تیار ہو جائے وہ پھر کلا نہیں مرنا وہ پیندا نال مارنا ہے. مہربانی کرو اساں تنگ نہ کرو غریب عوام تنگ نہ کرو. انہیں جڑے بل آئے انہاں جڑی فضول قسم دے ٹیکس ہیں اور فضول قسم دیاں عیاشیاں للیاں تے للیاں واسطے جڑی ریکوری کرنے واسطے ٹیکس پائے ہوئے نے وہ واپس کیتے جلن اور جائز بل جڑا ہے وہ اساں کو کے دا جلے اور اسی دیساں نہیں تے جڑا بندہ اسیں بجلی بند کرنے آیا پھر وہ جانا تا اسی جانا اور اس میں ذمہ دار اسیں انتظامیہ ہو سی اس کر کے کہ اسی اپنی 12 دفعہ احتجاج دے ذریعے ایک گل پہ دسنے لگے کہ بھئی اساں مہربانی کرو اساں تنگ نہ کرو. ٹھیک ہے جی وسلام میں اور دویا بزرگاں موقع دیساں کہ وہ بولن. بہت شکریہ جی. آج ماشاءاللہ یونین کونسل کٹھوال دی عوام بھی اس سڑ جی ناانصافی ہو رہی ہے بل بھی مختلف قسم کے ٹیکس لا کے اس سے خلاف آئی اپنا جو ہے موقف اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں جی. اور میں اکثر کہ پاکستان دنیا کا ایک واحد ملک ہے جی جس پہ غریب کو ٹیکس لا کے اس کو پیسہ کٹ کے امیران دی کفالت کی جلدی ہے امیران دی عیاشیاں دا سامان مہیا کیتا جلدا. یہ ایک غریب آدمی جہاں 15,000 روپے مہینہ کماندا اس کو 20,000 25,000 روپیہ بل آندا. ٹھیک ہے نا. یہ دنیا کا ایک واحد ملک ہے جس پہ جڑا ہے غریباں نال اتنی بڑی زیادتی ہے. اور اسی اے حکومت وقت اور جڑے واپڈا دے جڑے اتھارٹیز ہیں جتنی بھی اسی انہاں نال اے اپنا احتجاج ریکارڈ کراندے ہیں اور اپنا جڑا ہے یہ اسی موقف رکھتے ہیں جی. یہ جتنے بھی جڑا ہے فضول قسم دے ٹیکس ہن جڑے غریب عوام ہوتے بوجھ ہن انہوں فل فور ختم کیتے چلے. اور سب کو بڑی جڑی گل ہے جی کہ جڑے غریب عوام تے سارے ٹیکس دیندے ہیں اسی ماچس سی تیلی تو کہن کے ٹھیک ہے نا ایک گڈی دا خریدنے تک اسی ٹیکس دیندے ہیں. لیکن جڑے امیر لوگ ہن جنہاں دے تساں بجلی فری کیتی دی ہے گیس فری کیتی دی ہے پیٹرول انہاں دا فری کیتے دا بھائی وہ لاکھاں کروڑاں روپے تنخواہ کندنے والے آدمی انہاں تے تسی ٹیکس پاؤ انہاں کولوں پیسہ کرو. اس سے بجائے ایک 15,000 10,000 جڑا ہے آدمی جڑا ماہانہ کماندا وے اس کولوں تسی ہر قسم دا ٹیکس جڑا ہے اس وچوں کٹ دیو. اے مہربانی کر کے تسی عوام کو اتنا زیادہ تنگ نہ کرو اتنا ہی تنگ کرو جتنا وہ برداشت کر کے. اور تسی جڑا ہے جتنے بھی فضول قسم دے ٹیکس ہن خاص کر بجلی دے بل وچ انہوں فل فور ختم کرو جی. السلام علیکم جی. بجلی کے حوالے نال اپنے اسیں دوواں بھراواں گل کیتی ہے میرے بڑے بھرا نے اپنا میں یہ بیان کرساں جی. بجلی تے پورے پاکستان بچ یہ حالت بنی ہے کرایہ دار لوگ جڑے نساں لوکاں چلو گرائیں بے رہنے ہیں بجلی ہے اتنا استعمال بھی نہیں لیکن اساں انہاں کرایہ دار لوکاں بھراواں تے نظر رکھنی چاہیے ہے کہ آیا کہ اگر 20-25 ہزار روپیہ مہینہ 30 ہزار وہ کرایے تے رہ رہے ہیں تو انہاں جس ٹائم بل نہ تو انہیں کہ ہلو تو نہیں ہو سی. اس تے سب تو بڑا مسئلہ ہے اساں وقت حکومت تو اس چیز دا کنٹرول کرنا چاہیے بجلی تے. اس تو علاوہ اساں علاقے بچ اور بڑے مسائل ہیں یہ ہن چھوٹیاں مسائلاں بچ عوام ہو انہاں جگڑ کے رکھ سٹیا ہوا ہے. اساں علاقے بچ 10 کلو ایبٹآباد تو 10 کلومیٹر دے فاصلے تے اساں یہ علاقہ یونین کونسل کٹھوال ہے تے اس بچ سب تو اہم مسئلہ ہے کہ جی اساں لوکاں ہی گیس بھی ہونی چاہیے کہ کدوں تک اسی لوگ بوٹے ٹوک کے بالن سراں تے آن کے چاہ کے بالساں. اور اس تو علاوہ اساں لوکاں پانیے مسائل ہیں روڈاں مسائل ہیں سکول دے مسائل ہیں نہ اساں کوئی پارکنگ ہے نہ کوئی کسی قسم دا یعنی کہ گرائیں وچ کوئی سیاسی معاملات تے کسی قسم دے لیڈر نے کوئی ایسا کارکردگی نہیں دکھائی کوئی کام نہیں کیتا گیا. تے میں یہ ریکویسٹ کرساں کہ اساں اس مسئلے تو علاوہ اساں جڑے گرائیں وچ بہت سارے مسائل ہیں اساں سیاسی نمائندے اس 5 سالے وچ اساں گرائیں کوئی کام نہیں کیتے. یہ بھی بڑا گلا شکوہ ہے انہاں ہوتا ہے کہ یارا ووٹاں تسی اساں کولوں کھڑدے ہو تے بریکاں جل کے تساں دور لگ دیاں تے انشاءاللہ اگو ٹائم آنے والا ہے تے تسوں میں انشاءاللہ چنگی طرح ملساں. اللہ خیر کیتی. میں بھی یونین کونسل کٹھوال بانڈی منصور بے رہنا وا. اساں لوکاں دا تساں کام نہیں کیتے بڑا گلا شکوہ تساں تے سکول تساں دیتا اساں ٹرکے بتی پیچھے 5 سال لایا رہے نے وہ سکول بھی نہ ہویا تے چلو
इंसान दा वास्ता दुनिया ते पैना रहना, इलेक्शन भी आसोन, असी लोग भी इत्थे ही होसां ते अल्लाह पाक खैर करे, तुसां भी साढ़े नाल मुंह लक्सी। ते बहरहाल बाणी मंसूर नाल सब तो बड़ी ज्यादती तरक्याती फंडा भी की गई है इस पूरे 5 साले में। नलोठा साहब, मुर्तजा साहब उन्हें लखा करोड़ा में फंडे अपने इलाके में अपनी यूनियन कौंसलों में बड़े तरक्याती काम कराए, लेकिन बाणी मंसूर दे लोगों बड़ा ही मायूस किया गया है। हम यहाँ पर जमा हुए हैं, ये बिजली के बिलों के बारे में एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। तो हुकूमत वक्त ने महंगाई के बम काम पे गिरा दिए। कभी ये पेट्रोल महंगा कर देते हैं, कभी सरिया महंगा कर देते हैं, कभी आटा महंगा कर देते हैं। अब सबसे बड़ी टेंशन गरीब के लिए इन्होंने जो बनाई है ये बिजली के बिलों के बारे में, मैं सवाल ये करना चाहता हूँ कि जो टैक्स ये लगा रहे हैं इनकी तस्हीह नहीं की गई। ये इनको मैं तो गुंडा टैक्स ही कहूँगा कि एक आदमी जो है कम आमदनी वाले जो है, गरीब है, दिहाड़ीदार है, मुलाजम है, तो उसकी जो आमदन बनती है कम से कम 25-30 हज़ार बनती है। तो ये 25-25 हज़ार 15-15 हज़ार के जो बिल इस पे ये लागू किए जा रहे हैं, ये इस पे जो ठोके जा रहे हैं, सादा ज़बान में कहूँ तो ये इसका हम भरपूर मजम्मत करते हुए बिल ना जमा करवाने की अपील करते हैं। ये तमाम जो लोग इकट्ठे हुए हैं इनसे भी गुजारिश है, यूसी कठवाल के जो लोग हैं यहाँ पर मुख्तलिफ जगह पर ये हुकूमत के हमारे खिलाफ इक़दाम की है, इसकी मजम्मत करते हुए हम बिल ना जमा कराने के लिए यहाँ पे खड़े हुए हैं, एहतजाज कर रहे हैं कि खुदारा ये टैक्स वापस किए जाएं। अगर नहीं किए जाएं तो ये हुकूमत हमें खाना जंगी पर मजबूर कर रही है। तो जिस तरह के ये एहतजाज हो रहे हैं, अवाम महंगाई में पिस चुके हैं, अब इनकी बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है, अब ये सड़कों पे निकलेंगे तो ये बहुत बड़ा नुकसान होगा मुल्क के लिए। तो मैं कहता हूँ कि इसको फिलफौर इन टैक्सों को वापस करते हुए जो बिल की पुराने यूनिट्स है उसको बहाल किया जाए, और ये पेट्रोल ये बाकी जो चीज़ें महंगी की हैं इन पर गौर करते हुए गरीब की दादरसी की जाए। क्यों? जब गरीब को ललकारा जाएगा तो मसाइल बनेंगे, मुल्क में खाना जंगी होगी, जगह जगह पे झगड़े होंगे। और ये एक जो धमकी देते हैं, मेरे इधर चेयरमैन साहब उन्होंने भी कहा है कि बिजली वालों का मुलाजम कोई भी आकर आपका जब मीटर काटने लगे तो उसका कोई हक नहीं है। जब वो हमसे हर चीज़ का टैक्स ले रहे हैं तो वो उसका कोई हक नहीं रखते। तो उसको ना तारने दें, आपस में इत्तेहाद करें और उसको सख्त से सख्त सजा दें मौका पर, ताकि उनको पता चले कि ये अवाम सोई हुई नहीं है, जाग रहे हैं। तो अभी ये तमाम भाइयों ने, बुजुर्गों ने जागना है और अपने हक के लिए एक आवाज़ होकर, यकजां होकर ये चीज़ साबित करनी है कि ये कौम सोई हुई नहीं है, अपने हक के लिए बोलना और ये बाहर निकलना, एहतजाज करना जानती है। तो हमें मजबूर ना किया जाए कि हम सख्त से सख्त कोई कदम उठाएं। तो इसका यही हाल है कि ये जो उस पर ज़ालिमाना टैक्स लगाए गए हैं ये बिलों की मद में, इसको वापस किया जाए। और जिस तरह पहले बिल आया करते थे, ये मुख्तलिफ किस्म के इन्होंने टैक्स लगाए हुए हैं। इन टैक्सों की मुझे तो समझ नहीं आ रही। ईंधन टैक्स है, GST है, TV टैक्स है। तो गरीब आदमी के ऊपर जब आप इसकी से यूनिट का हिसाब लगा रहे हैं तो ये यूनिट उसी बिजली की मद में आप इससे ले रहे हैं। तो ये बिजली जो वो बंदा एक कंजम्पशन करता है, एक बंदा बिजली खर्च करता है, तो उसकी यूनिट के सरचार्ज वो दे रहे हैं, तो उसमें ये फालतू टैक्स इसलिए दे रहे हैं। ईंधन टैक्स की समझ नहीं आ रही है। ईंधन टैक्स क्या चीज़ होती है? जब आप एक बंदा बिजली खर्च करता है, उसकी यूनिट उस पर सारशुदा आती हैं, और जब ये यहाँ से मीटर रीडर इसकी रिकॉर्डिंग करके लेके जाता है, तो वहाँ पर होना तो ये चाहिए कि जितनी ये एक बंदा यूनिट सरचार्ज करता है उसके अगेंस्ट उसका बिल आना चाहिए। आपने 100 यूनिट लगाई है, और ये ज़ालिमाना इसका इक़दाम ये है कि जैसे ही दूसरे मुल्कों में पहले ये था असूल था कि आप कंजम्पशन जितनी करते जाएंगे आप पे बिल में उसकी कमी आती जाएगी। अभी 100 यूनिट का और आ रहा है, 110 यूनिट का और आ रहा है, 200 यूनिट का और आ रहा है। तो ये एक मजाक है, और ये मैं समझता हूँ सरासर बदमाशी है हुकूमत की और ये इस महकमा की कि आप इस गरीब आदमी जो सिर्फ बल्ब जलाता है और उसमें तो 50-100 यूनिट उसकी कंजम्पशन आती है, और वो 100 यूनिट का 60 रुपये 50 रुपये यूनिट पर यूनिट के हिसाब से वो बिल दे रहे हैं। तो ये क्या चीज़ है? इसको उसमें वाजे किया जाए और इस पर गौर करते हुए ये चीज़ वापस की जाए। क्यों कि अभी शऊर अवाम में आ चुका है, सोई अवाम नहीं है, और ये जब ये सड़कों पे निकल आए तो आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए इस पे गौर व फिक्र करते हुए इस फैसले को वापस लेकर तो ये जो इसमें फालतू टैक्सें ख़त्म किए जाएं
और ये महंगाई का अजाला किया जाए कि एक तरफ से हम पेट्रोल महंगा खरीद रहे हैं, आटा महंगा खरीद रहे हैं, आमदन से डबल बंदे का खर्चा आ रहा है, और ऊपर से इन्होंने ये जालमाना इकदाम करके गरीब को खुदकशियों पर मजबूर कर दिया है। ये जितने भी इन दिनों में खुदकशियाँ हुई हैं, इसका खून किसके साथ जाएगा, इसका जवाब किसने देना है? इस पर गौर करते हुए इस बात से इस बोर्ड हुकूमत डरे और ये महकमा डरे कि जब ये आवाम बिगड़ गई तो इसको संभालना मुश्किल हो जाएगा। तो अभी आप इस चीज़ को दावत दे रहे हैं कि लोग बाहर निकलें और सड़कों पर एहतजाज करें और हमारे मुल्क को, प्यारे मुल्क को नुकसान पहुँचे। ये अमलाक हमारी हैं, ये गाड़ियाँ हमारी हैं जो जलाई जाएंगी, ये शीशे दफ्तरों के हमारे खून पसीने की कमाई से निकालेंगे, ये अवाम तोड़ेगी तो नुकसान किसका होगा? इस मुल्क का होगा। इस मुल्क को अगर नुकसान से बचाना है तो गौर व फिक्र करते हुए ये महंगाई को कंट्रोल करना होगा। अगर महंगाई को कंट्रोल ना किया गया तो ये जो अवाम है, ये दाड़े मारता हुआ जुलूस, ये अवाम जब सड़कों में निकलेगी तो फिर उसको काबू करना मुश्किल हो जाएगा। तो हुकूमत वक्त इंतज़ामिया इस बात पे गौर व फिक्र करते हुए इस बात का जायज़ा ले। हम फिर ये पूरी यूसी कठवाल के लोग, ये अवाम जो इकट्ठी हुई है, इस चीज़ की पुरजोर मजम्मत करते हैं कि ये जो आपने फैसला किया है, जो हम पे ये महंगाई का बम गिराया है, ये एक जालमाना कदम है। इसको फौरन रोका जाए, इस पे कंट्रोल किया जाए। फिर इसके अगेंस्ट जो भी अवाम कार्रवाई करेगी, जो अवाम बाहर निकलेगी, तो उसकी जिम्मेदारी इस हुकूमत पर होगी। शुक्रिया।